अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सूरह नंबर 18 सूरह कहफ में असहाबे कहफ का ज़िक्र है। उसमें एक बादशाह का ज़िक्र है जो कि मुशरिक बादशाह था और उस ज़माने में शिरक हर तरफ फैला हुआ था और वो लोगों को शिरक पे मजबूर किया करता था। उसका नाम था शहनशाह डीसीएस, उर्दू में उसे दकियानूस भी कहते हैं। तो सबसे पहले आइए आपको दकियानूस डीसीएस को उसकी अपनी असली शक्ल में आपसे मिलवाते हैं। ये है असहाबे कहफ का दुश्मन। आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रसूलिहि वल यौमिल आखिर। शहनशाह डीसीएस को उसी की अपनी असली शक्ल में आपसे इस तरह मिलवाने में कामयाबी हासिल हुई है कि उस ज़माने में जब लोग स्टैचूज़ बनाया करते थे तो या स्टोन या किसी हार्ड मटेरियल से बनाया करते थे जो कि हज़ारों साल तक अपनी असली शक्ल में ही रहते थे। आजकल के ज़माने में एआई ने, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने उन स्टैचूज़ में रंग भर के तो उनकी अपनी तस्वीर जो है ना, असली पिक्चर बिल्कुल आपके सामने ले आए हैं। इस वीडियो में मैं आपसे असहाबे कहफ की ये जो कहानी है, इसमें बहुत सारे कैरेक्टर्स से मैं आपको उनकी अपनी असली शक्लों में आपसे मिलवाऊंगा, इसलिए वीडियो एंड तक देखिएगा। एक वक्त था जब रोम की सरजमीन पर ताकत, दौलत और गुरूर का राज था। इनके महल्लात में संगमरमर के बुत। डीसीएस जो रोमन एम्पायर का एक रोमन एम्परर था, उस वक्त के उसने परसिक्यूशन की, क्रिश्चियंस की और यहूदियों की, और जो भी उसके बताए हुए शिरक नहीं किया करता था उनको वो कत्ल करा दिया करता था या उनसे जंगें किया करता था। डीसीएस के नज़दीक दो किस्म के खुदा हुआ करते थे। एक तो वो ये ख़याली खुदा जैसे मार्स, वीनस, नेपट्यून। मार्स ये कि जंग में फ़तह दिलाने के लिए उससे मदद मांगी जाती थी। वीनस खूबसूरती और जवानी, उसके लिए उससे उसकी खिदमत हासिल की जाती थी। और नेपट्यून समुद्रों पे उसकी हुकूमत मानी जाती थी। ये महज ख़याली खुदा थे। इन ख़याली खुदाओं के अलावा खुद एक और किस्म के भी खुदाओं पे वो यकीन रखते थे, देवी देवताओं पे यकीन रखते थे। वो ये कि जो बहुत ही कामयाब और बहुत ही अवाम की खिदमत करने वाले रोमन एम्परर्स जो हैं, वो जब फौत हो जाया करते थे तो उनको सेनेट फिर इजलास बैठा करता था उस वक्त, और वो सेनेट के इजलास में रूमी लोग ये फ़ैसला किया करते थे कि ये जो रोमन एम्परर फौत हुआ है इसको देवी और देवता का दर्जा देना है कि नहीं। तो अगर किसी रोमन एम्परर के बारे में ये फ़ैसला हो जाता था कि इसको भी हमने देवी देवता मानना है क्योंकि इसने बड़े ही फलाह बहबूद के काम किए हैं, तो उस वक्त ये हुआ करता था कि उसको बाकायदा देवी देवता का दर्जा अनाउंस कर दिया जाता था और उनमें वो खुदाई ताकतें मान ली जाती थी। ऐसे कई रोमन एम्परर्स को देवी देवता माना गया और उनमें खुदाई ताकतें मानी गई। मसलन जूलियस सीज़र, उसका भतीजा ऑगस्टस सीज़र, वेस्पेसियन, क्लॉडियस और टाइटस। डीसीएस और इसकी कौम के लोगों के ख्यालात थे कि ये जो एम्परर्स इस दुनिया में जब ज़िंदा थे और पूरी की पूरी रियासत की फलाह बहबूद के उनने हज़ारों काम किए थे, सब की मदद की थी, तो ये जब तक ज़िंदा थे तब तक वो थोड़ी मदद किया करते थे, और अब जब को फौत हो चुके हैं, अल्लाह के बहुत करीब जा चुके हैं, देवी देवताओं का इनको रुतबा मिल चुका है, क्रिएटर इनसे बहुत खुश है, तो इसलिए ये अब दुनिया में रहते हुए थोड़ी मदद करते थे, मरने के बाद अब ये हमारी ज़्यादा मदद करते हैं। Deification before death was mainly about authority, military successes and prosperity and peace to Rome. यानी कि मरने से पहले फ़ौजी फतूहात और अमन और ये रोम के अंदर लाना इनका काम था। मगर मरने के बाद डिवाइन असिस्टेंस आफ्टर डेथ, मरने के बाद they used to believe that they act as protective spirits, यानी कि अब ये गैबी मदद भी करेंगे और इनकी ताकतें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, इसलिए they used to pray to them, उनसे दुआएं मांगा करते थे। ज़रा सोचिए, कहीं यही अकीदा आजकल के हमारे कुछ मुसलमानों में, दावत इस्लामी में तो नहीं कहीं? कि अल्लाह का वली जब तक जिंदा होता है तब तक मदद करता है या फिर कब्र में चल के भी वो कर सकता है। आपने जो जवाब दिया जरा हौसले वाला बंदा सुने। आप फरमाते हैं वली जब तक जिंदा रहता है
وہ تب بھی مدد کرتا ہے جب قبر میں چلا جائے اللہ کی عطا سے تب بھی کرتا ہے، لیکن دنیا میں رہ کے وہ مدد تھوڑی کرتا ہے، قبر میں جا کے زیادہ کرتا ہے۔ رومی سینٹ نے کئی بادشاہوں کو خدا کا درجہ قرار دے دیا۔ جولیس سیزر کو اس کے مرنے کے بعد آسمانوں کا اور قسمت کا دیوتا مانا گیا۔ فتوحات، خوشحالی اور غیبی مدد کے لیے جولیس سیزر سے دعائیں مانگی جاتی تھی۔ اس کا جو اسٹیچو ہے وہ ابھی بھی روم میں موجود ہے، اصلی والا، اصلی شکل و صورت میں۔ اب دیکھیے، کہیں یہی بیماری ہمارے آج کل کے کچھ مسلمانوں میں اور مسلمانوں کے خاص طبقے میں تو نہیں، کہیں وہ بھی کسی ولی اللہ کو، کسی دیوی دیوتا کو، کہیں وہ قسمت والا تو نہیں مانتے کہ قسمت اس کے اختیار میں ہے۔ اسلام آباد میں ایک دربار ہے بری امام کا، اور آپ نے سنا ہی ہوگا، بری بری امام بری، میری کھوٹی قسمت کر دو کھری۔ اس زمانے میں بھی اس وقت کے جو مشرک لوگ تھے وہ یہی کہتے تھے کہ جولیس سیزر میری کھوٹی قسمت کر دو کھری۔ اس کے بعد اگسٹس سیزر کو خدا کا درجہ دیا گیا، دیوی دیوتا کا درجہ دیا گیا، ولی اللہ کا درجہ دیا گیا کہ یہ اللہ کے بہت قریب ہے۔ اگسٹس سیزر جو ہے اس کو امن کا اور برکتوں کا دیوتا مانا گیا۔ خوشحالی اور ملٹری اسٹرینتھ کے لیے ویسپیزین سے غیب میں دعائیں مانگی جاتی تھی۔ اس کو یہ مانا گیا کہ یہ داتا ہے، رزق عطا کرتا ہے، تو جس کو بھی رزق چاہیے وہ ویسپیزین سے دعائیں مانگیے۔ بالکل اس کو داتا اسی طرح مانا گیا جس طرح آج کل کے زمانے میں کچھ لوگ حضرت سید علی ہجویری، جن کا دربار بنایا گیا ہے لاہور میں، ان کو بھی داتا کہتے ہیں، داتا گنج بخش علی ہجویری۔ اس کے بعد اگلا رومن ایمپرر جو فوت ہوا اس کا نام ہے کلوڈیس، اور اس کو یہ مانا گیا کہ کلوڈیس کا سمندروں پر اختیار ہے۔ اس لیے اگر آپ کی کوئی کشتی، کوئی بحری جہاز اگر کسی مصیبت میں ہے، طوفانوں میں ہے، تو آپ کلوڈیس سے مدد مانگیے، کلوڈیس آپ کی مدد کرے گا۔ بالکل اسی طرح جس طرح آج کل کہا جاتا ہے، اے معین الدین چشتی پار لگا دے ہماری کشتی۔ اگلا جو رومن ایمپرر فوت ہوا جس کو دیوی دیوتا اور ولی اللہ کا درجہ دیا گیا اس کا نام تھا ٹائٹس۔ اس کو حفاظت اور شفا کا دیوتا مانا گیا، یعنی کہ جس کسی کو کوئی پرابلم ہو، کوئی مصیبت ہو، مصیبت میں پکارے، حفاظت کے لیے پکارے، وہ ٹائٹس کو پکارتا تھا کہ یا ٹائٹس میری مدد کیجئے، میں مصیبت میں ہوں۔ اور بالکل اسی طرح جس طرح آج کل شیخ عبد القادر جیلانی کو پکارا جاتا ہے، کہا جاتا ہے کہ یہ پیران پیر دستگیر ہیں، دستگیر یہ مدد کرتے ہیں، اس دنیا سے جانے سے پہلے یہ تھوڑی مدد کرتے تھے، اب یہ دنیا سے چلے گئے، اب یہ زیادہ مدد کریں گے۔ جو درجہ انہوں نے ٹائٹس کو دیا ہوا تھا وہی درجہ انہوں نے آج کل کے جو لوگ شرک میں ملوث ہیں وہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کو دیا ہوا ہے۔ غوث پاک آپ نے اپنے در پر آنے والوں کو سب کو نوازا، یہ دور دور سے آپ کے فقیر، آپ کے مرید، آپ سے محبت کرنے والے آئے ہیں۔ آج آپ کے عرس کی رات ہے، کسی خالی نہ لوٹائیے، سب کی جھولیاں بھر دیجیے۔ آگے بڑھنے سے پہلے دو پوائنٹس کو کلیئر کرنا بہت ضروری ہے۔ ایک تو یہ کہ یہ جو لوگ دعوت اسلامی والے ہیں یہ کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو ہیں وہ بتوں سے مانگا کرتے تھے، بت تو پتھر کے بنے ہوتے ہیں، ہم دعائیں مانگتے ہیں اولیاء کرام سے جو اس دنیا سے جا چکے ہیں۔ تو اس میں پہلا پوائنٹ تو یہ کلیئر ہو گیا کہ وہ لوگ جو بتوں سے دعائیں مانگا کرتے تھے، وہ بت جو تھے وہ ان کے سٹیچوز ہوا کرتے تھے، اور سٹیچوز میں آپ کے سامنے لے کے آ گیا ہوں کہ سٹیچوز صرف اور صرف وہ پتھر نہیں ہوتے تھے، کسی نہ کسی شخصیت کے بت ہوتے تھے، جیسے جولیس سیزر، اگسٹس سیزر، کلوڈیس، ویسپیزین، ٹائٹس۔ جب وہ دعائیں مانگا کرتے تھے ان سٹیچوز سے تو ان کا یہ بالکل عقیدہ نہیں ہوتا تھا کہ جس پتھر کے یہ سٹیچوز بنے ہوئے ہیں ہم اس پتھر، اس مٹی اور پتھر، اس پتھر سے ہم دعا مانگ رہے ہیں۔ نہیں، ان کا عقیدہ ہوتا تھا کہ یہ جن شخصیات کے یہ ماڈلز ہیں ہم ان شخصیات سے دعا کر رہے ہیں۔ بالکل اسی طرح یہ آپ ماڈل دیکھیے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کا سٹیچو، تو جب حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کے سٹیچو کے سامنے آ کر لوگ دعائیں مانگتے ہیں تو وہ اس پتھر سے نہیں دعا مانگ رہے ہوتے جس پتھر کا یہ شیخ عبد القادر جیلانی کا سٹیچو بنا ہوا ہے، مگر شیخ عبد القادر جیلانی ہی سے دعا کر رہے ہوتے ہیں۔
اسی طرح شیخ عبد القادر جیلانی کی قبر کے سامنے آ کے جب اس کے وہاں پہ وہ دعائیں مانگتے ہیں دعوت اسلامی والے، ان کا یہ عقیدہ نہیں ہوتا کہ جو قبر جس پتھر کی بنی ہوئی ہے، جس مٹیریل کی بنی ہوئی ہے، ہم اس مٹیریل سے دعا مانگ رہے ہیں۔ ان کا بھی یہی عقیدہ ہوتا ہے کہ جس شخص کی یہ قبر ہے، ہم اس شخص سے یعنی کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی سے دعائیں مانگ رہے ہیں۔ بالکل اسی طرح یہ جو پرانے لوگ بت پرست جنہیں ہم کہتے ہیں، جن شخصیات کے بت بنائے ہوتے تھے، ان شخصیات سے دعائیں مانگا کرتے تھے، اور یہ میں شخصیات آپ کے سامنے لے کے آ گیا ہوں۔ اب دوسرا پوائنٹ جو معبود والا کلیئر کرنا ہے آپ کو، وہ یہ ہے کہ اسی چیپٹر میں، چیپٹر نمبر 18 سورہ کہف آیت نمبر 14 میں آپ دیکھیے، انہوں نے کہا ہمارا پروردگار وہ ہے جو تمام آسمانوں اور زمینوں کا مالک ہے، ہم اس کے سوا کسی کو معبود بنا کر ہرگز نہ پکاریں گے۔ تو اسی طرح آج کل کے جو یہ دعوت اسلامی والے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم معبود سمجھ کر تو دعا نہیں مانگتے، ہم ان کو اللہ کا بندہ سمجھ کے دعا مانگتے ہیں۔ تو پہلی بات تو یہ کہ کلیئر ہو گئی کہ نقطہ پوائنٹ کیا تھا۔ ڈی سی ایس جو بادشاہ تھا وہ کیا چاہتا تھا، اس کی قوم کیا کرتی تھی، وہ یہ دعاؤں میں لفظ آپ دعا کریں، ندعو دعا، وہ ہم اللہ کے سوا کسی کو ہرگز دعا میں نہیں پکاریں گے، دعا اگر کریں گے صرف اور صرف اللہ ہی کو کریں گے۔ یہ ہو گیا پہلا پوائنٹ کہ دعائیں، ڈی سی ایس بادشاہ کہتا تھا کہ آپ دعائیں، حاجات مانو، یہ ہمارے جو پیر دستگیر ٹائٹس ہیں ان سے مانگو۔ یہ جو بڑی بڑی امام بڑی کھوٹی قسمتیں کھڑی کرنے والے جو ہیں، ویسپیزین ہے، اس کے علاوہ کلوڈیس ہے، اس کے علاوہ ٹائٹس ہے، اس کے علاوہ جولیس سیزر ہے، ان سے دعائیں مانگو۔ تو جھگڑا یہی تھا کہ اصحاب کہف کہتے تھے کہ ہم دعا اللہ کے سوا کسی اور سے نہیں مانگیں گے۔ یہ تو ایک پوائنٹ کلیئر ہو گیا کہ وہ ان دونوں میں مسئلہ کیا تھا، پھڈا کیا تھا اصحاب کہف کی قوم کا اور اصحاب کہف کا۔ ایک مسئلہ کلیئر۔ دوسرا مسئلہ کہ آج کل کے جو ہمارے کہتے ہیں دعوت اسلامی والے کہ ہم جو دعائیں مانگتے ہیں شیخ عبد القادر جیلانی سے، حضرت خواجہ معین الدین چشتی سے، ہم ان کو معبود سمجھ کر نہیں دعا مانگتے تھے۔ پرانی قوموں والے تو معبود سمجھ کے دعائیں مانگا کرتے تھے، یہ ہے فرق۔ ہم ان کو ولی اللہ سمجھ کر ہی دعا مانگتے ہیں۔ تو یہ بات بالکل کلیئر کر کے رکھ دی ہے ایک اور آیت نے، وہ یہ ہے سورہ نمبر 27 آیت نمبر 62۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ۔ بھلا وہ کون ہے جب کوئی بے قرار اس سے پکارتا ہے تو وہ اس کو دعا قبول کرتا ہے اور تکلیف دور کرتا ہے، اور جو تمہیں زمین کا خلیفہ بناتا ہے، کیا پھر بھی تم کہتے ہو کہ اللہ کے سوا کوئی اور معبود ہے؟ اس آیت میں بھی آپ دیکھیے گا تو لفظ وہی استعمال ہوا ہے، دعا، وہ جو سورہ 18 میں آیت نمبر 14 میں دعا کا لفظ ہوا ہے، لن ندعو دعا، یہاں بھی دعا کا لفظ ہوا ہے۔ اور یہاں پہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کلیئر کی ہے بات کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس آیت میں یہ بات کلیئر کی ہے کہ جو کوئی بے قرار کی دعائیں قبول کرتا ہے، جب بے قرار اسے پکارتا ہے تو وہ معبود ہوتا ہے۔ تو کیا اللہ کے سوا کوئی اور بھی معبود ہے جو لوگوں کی دعائیں قبول کرتا ہے؟ تو جب دعوت اسلامی والے، جب آپ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کو پکار رہے ہوتے ہیں، حضرت خواجہ معین الدین چشتی کو پکار رہے ہوتے ہیں، تو بھلے آپ انہیں معبود سمجھ کر نہ پکاریں، آپ ولی اللہ سمجھ کر ان سے دعائیں مانگیں، مگر قرآن کی آیت سورہ نمبر 27 میں آیت نمبر 62 میں نے فیصلہ کر دیا ہے، فیصلہ کہ جو کوئی کسی سے دعائیں مانگتا ہے تو دعائیں جو قبول کرتا ہے، دعائیں جو سنتا ہے، وہ معبود ہی ہوتا ہے۔ تو یہ اصحاب کہف جب اپنی قوم سے چھپ کر بھاگے تو ایک غار میں پناہ لی، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انہیں 300 سال تک سلا دیا، اور جب سلایا تو یہ ڈی سی ایس کے دور حکومت میں ان کو سلایا گیا۔ اس کے بعد 300 سال بعد جب ان کی آنکھ کھلی تو انہوں نے آپس میں بات کی کہ ہم کتنا عرصہ رہے ہوں گے، سوئے ہوں گے، آدھا دن یا اس سے تھوڑا کم یا اس سے تھوڑا زیادہ۔ اس کے بعد جب انہیں بھوک لگی تو ان میں سے ایک نے کہا کہ کوئی ہم میں سے ایک جائے اور جا کے بازار سے کھانا لے کے آ جائے۔ یہ اپنے ساتھ وہ سکے، ان کے پاس کچھ کوئنز تھے جن کے اوپر شہنشاہ
DCS की तस्वीर बनी हुई थी। तो ये अपने कॉइन, ये आप तस्वीर पे देख लीजिए, कॉइन वही वाला DCS की तस्वीर वाला। ये शहर गए और वहाँ पे जब उन्होंने कुछ चीज़ें ख़रीदी और पैसे देने लगे, तो जब कॉइन दिया जिस पे DCS की तस्वीर थी, तो दुकानदार देख के हैरान रह गया कि क्या तुम्हारे पास कोई ख़जाना, पुराने ज़माने का कोई ख़जाना हाथ में लग गया है? तो उन्होंने कहा नहीं, ये तो हमारे शहनशाह DCS का सिक्का है, क्यों नहीं चलता है ये? बिल्कुल बिल्कुल चलेगा। तो उन्होंने कहा नहीं भाई, आजकल तो थियोडोसियस II उसका ज़माना है, उसकी दौरे हुकूमत है, और ये जो सिक्का है DCS, ये तो 300 साल पहले एक रोमन एम्परर गुजरा था, वो तो फौत भी हो चुका है। तो इस तरह ये असहाब कहफ जो है पकड़े गए। मगर उस वक्त ये था कि कॉन्स्टेंटाइन जो एक है रोमन एम्परर बना था, उसने क्रिश्चियनिटी का मज़हब इख्तियार कर लिया था, और उस वक्त के ज़माने में यही मज़हब हुआ करता था। तो पूरी की पूरी रोमन एम्पायर जो है वो क्रिश्चियन बन चुकी थी उस वक्त। तो ये लोग बड़े हैरान हुए असहाब कहफ कि आजकल तो जिस तरह हम तौहीद पे हैं, अल्लाह के अलावा किसी और से दुआएं नहीं मांगते, ये लोग भी हमारे ही अकीदे पे हैं, ये भी शिरक नहीं करते, ये भी अल्लाह के अलावा किसी और से दुआएं नहीं मांगते। एक और पॉइंट बिल्कुल क्लियर हो गया कि बेशक कोई वलीउल्लाह हो, कोई सोया हुआ हो या कोई फौत हो चुका हो, तो उसको आजकल के ज़माने में जो कुछ हो रहा है उसका इल्म नहीं होता। जिस तरह असहाब कहफ को ये नहीं पता चला कि वो 300 साल तक सोए रहें, वो यही समझे कि एक दिन, आधा दिन या उसका कुछ हिस्सा हम सोए हैं। सूरह कहफ से एक और मसला इल्म गैब भी हल होता है। वो ये कि जब इन लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पता चला कि उन्होंने दावा नबूवत किया है, तो इनके पास ये सारी की सारी रोमन हिस्ट्री तो मौजूद थी। तो इन्होंने सोचा कि ये तो अरब में किसी को भी इन बातों का पता नहीं है, असहाब कहफ के बारे में पता नहीं है, तो चलें ये सवाल जाके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं। अगर ज़ाहिर नहीं पता होगा, सिर्फ तभी पता होगा जब अगर वो सच्चे नबी हुए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और ये सवाल रखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इसका जवाब कल दे दूँगा। इंशाअल्लाह कहना भूल गए, तो इसलिए वही चंद दिन तक रुक गई। चंद दिन के बाद जब वही आई, तो उसके बाद ये भी बताया गया कि जब भी कहा करें तो इंशाअल्लाह ज़रूर कहा करें, अगर अल्लाह ने चाहा। तो इस बात से ये बिल्कुल मसला इल्म गैब बिल्कुल क्लियर हो गया कि इल्म गैब अल्लाह ही के पास है, आलिमुल गैब अल्लाह ही है। अल्लाह जब अपने इल्म गैब में से कोई बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताना चाहेगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म में वो बात आ जाएगी, वरना वो नहीं आएगी। और दूसरी बात, कुरान में आप देखिए, जब भी इल्म गैब और आलिमुल गैब किसी आयत में आया है, तो बिल्कुल क्लियर कट लिखा हुआ है कि अल्लाह के सिवा इल्म गैब कोई नहीं जानता, आलिमुल गैब सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के या रसूलों के बारे में जब भी कोई बात आती है गैब से मुतल्लिक, तो आती है युज़हिरुकुम अलल गैब युतलिउकुम अलल गैब इम्बा अलल गैब। इम्बा का मतलब होता है ख़बर, युतलिउकुम इत्तला से निकला है, युज़हिरुकुम कोई बात ज़ाहिर कर दी जाए। बिल्कुल इस तरह जिस तरह ये असहाब कहफ का जो वाक़या है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस वाक़े की वही के ज़रिए इत्तला दी, युतलिउकुम अलल गैब, ख़बर दी, इम्बा अलल गैब, या आप कह सकते हैं युज़हिरुकुम अलल गैब, इस बात को ज़ाहिर किया। मगर हर वक्त कुली इल्म, उसको कहते हैं इल्म गैब, वो सिर्फ़ और सिर्फ उसी के पास होता है जिसको कहते हैं आलिमुल गैब। तो ये इल्म गैब और आलिमुल गैब की बहस भी जो है बिल्कुल क्लियर कट अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह कहफ के ज़रिए इसको कंक्लूड कर दिया। और जब हर तरफ शिर्क का दौरा हो, तो उस वक्त तो तौहीद पे जमेगा, उसकी इतनी कदर व कीमत होती है कि कुरान में एक पूरी की पूरी सूरत असहाब कहफ के ज़रिए सूरह कहफ नाजिल हो जाती है। तो आजकल जिस तरह उस वक्त DCS, शहनशाह DCS का दौरे हुकूमत था, और वो कहता था कि इनसे, टाइटस से, वेस्पेसियन से, क्लॉडियस से, ऑगस्टस सीज़र से, जूलियस सीज़र से दुआएं मांगो, ये बेशक फौत हो चुके हैं, मगर जब ये दुनिया में थे तो इनकी मदद करने की ताकत कम थी, ये थोड़ी मदद करते थे, मगर दुनिया से जा चुके हैं, अब ये ज़्यादा मदद करते हैं। तो उस वक्त जो एम्परर DCS था, आजकल एम्परर जो है, उस एम्परर का नाम है एम्परर इलियास कादरी, और वो भी यही कहता है, और उसके जो शागिर्द हैं वो भी यही कहते हैं कि जब ये औलिया कराम इस दुनिया में थे तो थोड़ी मदद किया करते थे, अब जब ये दुनिया से जा चुके हैं तो अब ये मरने के बाद ज़्यादा मदद करते हैं। फरमाते हैं वली जब तक जिंदा रहता है वो तब भी मदद करता है, जब कब्र में चला जाए अल्लाह की अता से तब भी करता है, लेकिन
दुनिया में रह के वो मदद थोड़ी करता है, कब्र में जाके ज्यादा करता है। शहनशाह DCS की सुन्नत पे चलने वाला है कि ये फौत शुदगान लोगों से आप दुआएं मांगे। इस शहनशाह इलियास कादरी के ज़माने में भी आज हमें दावत इस्लामी में से कुछ असहाबे कहफ की ज़रूरत है, जो असहाबे कहफ की तरह तौहीद पे जम गए थे और कहते थे कि हम अगर दुआएं मांगेंगे सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही से दुआएं मांगेंगे। मुझे कम से कम 5 या नहीं तो 7 या नहीं तो 9 वही जो असहाबे कहफ की तादाद थी, कमेंट सेक्शन में मुझे कुछ असहाबे कहफ की तरह लोग चाहिए। इसी दावत इस्लामी ही में से चाहिए, इसी शहनशाह DCS शहनशाह इलियास कादरी ही की दौर हुकूमत वाले को मानने वाले दावत इस्लामी वाले मुझे चाहिए कुछ नौजवान, जो कि ये कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि हम जो हैं वो असहाबे कहफ की तरह सिर्फ़ और सिर्फ एक अल्लाह ही से अब दुआएं मांगेंगे। आपके वीडियो ने हमारी आंखें खोल दी हैं। हम DCS और उसकी जो पब्लिक थी जो शिरक किया करते थे, फौत शुदगान लोगों से दुआएं मांगा करते थे, हम तौबा करते हैं और आइंदा सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही से दुआएं मांगा करेंगे।